आर्मी चीफ का गजा में फौरी जंगबंदी पर जोर। खित्ते में पायदार अमन के लिए 2 रियासती हल का नफाज जरूरी करार दे दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में बेमिसाल कुर्बानियां दी। अवाम की भरपूर हमायत से आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक ये जंग जारी रहेगी। जनरल सैयद आसिम मुनीर की नामवर अमरीकी थिंक टैंक्स और मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा तनाज़ा, कोई भी एक तरफा इक़दाम इस तनाज़े की नोयत तब्दील नहीं कर सकता। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। लाहौर में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के घर पर हमला 8:40 पर हुआ। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस को हमले से मुतल्लिक इत्तला 9 बजे की गई। हमले में 2 सिक्योरिटी गार्ड जख्मी, खिड़कियों के शीशे टूट गए। साकिब निसार ने कहा, तमाम अहले खाना खैरियत से हैं। धमाके से घर में खड़ी गाड़ी तबाह हो गई। 2 मोटरसाइकिल सवारों ने घर में दस्ती बम फेंका। उम्मीद है जल्द जिम्मेदार पकड़े जाएंगे। IG पंजाब का मुल्जिमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने का हुक्म। हुकूमत और पाक फौज की काविशें रंग ले आई। कालादम BNA का कमांडर 70 साथियों समेत कौमी धारे में शामिल। बलोचिस्तान का अमन तबाह करने के लिए भारत फंडिंग करता है। मुनशियात फरोशी, लोगों को अगवा भी किया जाता है। कालादम तंजीम के साबिक कमांडर सरफराज बंगलजई का इंकशाफ। निगरान वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जाना चकजई ने कहा, बलोच रहनुमाओं का रियासत पर एतमाद बढ़ रहा है। गलतफहमियाँ और दूरियाँ ख़त्म होनी चाहिए। पाकिस्तान की तरक्की का रास्ता बलोचिस्तान से जाता है। पाकिस्तान में एक पॉपुलर लीडर या अनपॉपुलर लीडर अगर वो जेल में है, वो किसी डिक्री की वजह से जेल में नहीं है। पाकिस्तान में गलत ठीक सर्टेन प्रोसीजर्स मौजूद, रूल्स रेगुलेशंस मौजूद। उन रूल्स एंड रेगुलेशंस की वायलेशन के तहत सर्टेन FIRs जो कि फिर निज़ाम का हिस्सा है, वो दर्ज हुई हैं और उसके नतीजे में राइट ऑफ एप्रीहेंशन या इम्प्रिजनमेंट जो है ना, वो रियासतों और हुकूमतों का इख्तियार होता है। अगर ऐसे कोई करेगा तो उसकी वायलेशन में उसको चंद कानूनी नताइज का सामना करना पड़ेगा। डेमोक्रेसी शुड मूव टुवर्ड्स परफॉर्मिंग डेमोक्रेसी। रियासती इदारों पर हमला हर मुल्क में जुर्म है। 9 मई को हसास तंजीमात को जलाया गया। कोई गिरोह जाकर किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकता। किसी लीडर को किसी सियासी पार्टी ने जेल में नहीं डाला। कानून हाथ में लेने वालों को नताइज भुगतना पड़ेंगे। अनवारुल हक काकड़ का 2 टोक ऐलान। सवाबी में तलबा से गुफ्तगू करते हुए कहा, मुझे कोई मसला नहीं मुल्क में कोई भी लीडर पॉपुलर हो जाए, अगर मकबूलियत डिलीवरी में तब्दील ना हो तो वो तबाही में बदल जाती है। आम इंतखाबात का मैदान सजने को तैयार। उम्मीदवार मुकाबले के लिए बेकरार। कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला शुरू। उम्मीदवार 22 दिसंबर तक कागजात नामजदगी जमा करा सकेंगे। इब्तदाई फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी की जाएगी। कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी 24 से 30 दिसंबर तक होगी। 3 जनवरी को कागजात की मंजूरी और मुस्तरद होने पर अपीलों की समाअत होगी। 10 जनवरी को अपीलों पर एपीलेट अथॉरिटी के फैसलों का आखिरी रोज होगा। 11 जनवरी को उम्मीदवारों की नजरसानी फहरिस्त जारी की जाएगी। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। नवाज और शहबाज पुराने हलकों। मरियम 2 सूबाई नशिस्तों से इलेक्शन लड़ेंगी। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज के कागजात नामजदगी हासिल कर लिए गए हैं। नवाज शरीफ लाहौर के अलावा NA 15 मानसहरा से भी इलेक्शन लड़ेंगे। शहबाज शरीफ लाहौर से कौमी असम्बली की 1 सूबाई की 2 नशिस्तों पर खड़े होंगे। नून लीगी सदर कराची के हल्का NA 242 से भी किस्मत आजमाई करेंगे। आसिफ जरदारी NA 207 नवाब शाह ने कागजात नामजदगी हासिल कर लिए। मुस्तफ़ा कमाल कराची के हल्का NA 242 पर इलेक्शन लड़ेंगे। सिराजुल हक ने NA 6 लोअर दीर से कागजात नामजदगी वसूल कर लिए। परवेज इलाही कौमी और सूबाई असम्बली के 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे।
بانی پی ٹی آئی 3 حلقوں سے الیکشن لڑیں گے، چیئرمین پی ٹی آئی کا اعلان۔ بانی پی ٹی آئی کے میاں والی لاہور اور اسلام آباد کے حلقوں سے کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے۔ اگر 25 کروڑ عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے تو چیف جسٹس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ لوگوں سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی گوہر خان کا الزام، کہتے ہیں فیصلہ کیا ہے، اس معاملے پر عدالتوں میں جائیں، ہمارے لوگوں کو روکا گیا تو حالات خراب ہو جائیں گے، ایسا نہیں چاہتے۔ عمر بھر کے لیے نائل قرار دے دیا گیا تھا، صرف اس لیے کہ میں نے بیٹے سے تنخواہ نہیں۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے کہا ہے کہ نواز شریف کو کہا گیا کہ ان کو نکالیں، مریم نواز شریف کو ہم نے آپ نے مجھے کہا گیا، اس نے کہا کہ مجھے کہا گیا کہ آپ نے ان کو ضمانت نہیں دینی، ان کو باہر نہیں آنے دینا، ان کو جیل میں رکھنا ہے۔ جعلی کیسز جو بنے تھے ان ختم ہو گئے ہیں، 3 ہیئرنگز میں انہوں نے اٹھا کے باہر پھینک۔ موٹر ویز بنی، شاہراہیں بنی، کس نے بنائی جی؟ آج تک موٹر وے کوئی پاکستان میں بتائیں نہیں، ہمارے علاوہ اور کس نے بنائی ہے؟ ایک ایسے شخص کو لانا تھا اقتدار میں جس کے پلے کچھ بھی نہیں تھا، یعنی ہمیں نکالنا تھا، اس کو لانا تھا، یہ ایجنڈا تھا۔ ہمارے ارد گرد کے ممالک چاند پہ پہنچ گئے ہیں اور ابھی ہم زمین سے نہیں اٹھ رہے۔ جسے 4 لوگوں نے صادق امین قرار دیا، اس نے اقتدار میں آ کر ملک کا بھٹا پٹھا دیا۔ نواز شریف نے کہا 4 دن ترقی کے بعد ہم پھر 10 دن پیچھے چلے جاتے ہیں، یہ حادثے پہلی بار نہیں کئی بار ہوئے، اب کس سے گلہ کریں۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو میری اور مریم کی ضمانت دینے سے روکا گیا تھا۔ نواز شریف کا شکوہ، وہ سزائے کہاں گئی، آج میری ڈسکوالیفیکیشن بھی ٹھیک ہو گئی۔ نون لیگی قائد کا لاہور میں پارلیمانی بورڈ سے خطاب، کہا نون لیگ کے علاوہ کسی نے ترقیاتی کام کرائے ہیں تو سامنے آئے، پاکستان پر جو گزری اس کا دکھ عام آدمی کو بھی ہے۔ بھارت چاند پر پہنچ گیا، پاکستان زمین سے نہیں اٹھ رہا۔ لاکھوں جو ہے پاکستانی مایوس ہو کر باہر چلا گیا ہے۔ اس دورانی میں 10 کروڑ لوگوں کو جو ہے غربت کی دہلیز میں دھکیل دیا ہے۔ ان کے خلاف نفرت ہے، اس کو آپ ذرا دیکھیں کہ کس طرح سے امٹ کے آتی ہے۔ سو میرا نہیں خیال کہ یہ اس سیلاب کو روک سکیں گے۔ پی ٹی آئی کو کارنر میٹنگز نہیں کرنے دی، جنہوں نے سپیس جلسے کی دینے کے آج تک روادار نہیں ہوئے، ان سے آپ شفافیت کی جو ہے الیکشن کروانے کا جو ہے کیسے توقع کر سکتے ہیں؟ کیا یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے؟ آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، یہ حلقوں میں جا کر ووٹ مانگ کر تو دیکھے، ان کے خلاف نفرت کس طرح امٹ کر آتی ہے۔ لطیف کھوسا کا سیاسی مخالفین کو چیلنج، 8 فروری کو 2/3 سے زائد اکثریت سے پی ٹی آئی کے جیتنے کا دعویٰ بھی کر دیا۔ نواز شریف چاہتے ہیں ان کے خلاف لڑنے والا کوئی نہ ہو، آروز بھی ان کی مرضی کے ہوں۔ بار کونسل سے بیان دلوا کر نون لیگ الیکشن سے فرار چاہتی ہے، سینئر قانون دان اور رہنما تحریک انصاف کا الزام۔ کاغذات نامزدگی کی تاریخ بڑھائی جائے، جے یو آئی اور ایم کیو ایم پاکستان ایک پیج پر۔ جے یو آئی کے سینیٹر کامران مرتضیٰ نے چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھ دیا، کاغذات نامزدگی کی وصولی کے لیے 3 دن بڑھانے کا مطالبہ، وقت بڑھانے سے بہتر امیدواروں کے چناؤ میں آسانی ہوگی۔ خالد مقبول صدیقی نے چیف الیکشن کمشنر کو تحریری درخواست جمع کرا دی، کاغذات نامزدگی کے لیے 3 دن کا وقت کم ہے، کاغذات نامزدگی کی طویل فہرست ہے، لہٰذا اس کی تاریخ میں اضافہ کیا جائے۔ ڈیڈ لائن ختم، پنجاب میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن، انتظامیہ، پولیس، ایل ڈی اے کی ٹیمیں ان ایکشن۔ شاہدرہ موڑ تا امامیہ کالونی غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کریک ڈاؤن، 70 افراد گرفتار، 50 سے زائد پلازے اور دکانیں سیل، سینکڑوں تھڑے اور شیڈز مسمار کر دیے۔ ملک بھر کے صارفین کے لیے بجلی مزید مہنگی کر دی گئی، نیپرا کے مطابق اضافہ مالی سال 2023-24 کی پہلی سماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے، بجلی صارفین کو جنوری تا مارچ اضافی ادائیگیاں کرنا ہوں گی۔
कराची ली मार्केट में फायरिंग ताजिर जा बहक, औरंगी टाउन में शहरी मारा गया। शाह फैसल कॉलोनी से तशद्दुद ज़दा लाश बरामद। मुबैना पुलिस मुकाबलों में 4 जख्मी डाकुओं समेत 5 मुलजिम पकड़े गए। डेरा मुराद जमाली में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 भाई जा बहक, मुलजिमान फरार हो गए। पुलिस ने लाशें कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी। मुलजिमान की तलाश जारी। आईसीसी वनडे रैंकिंग जारी, बाबर आजम फिर पहले नंबर पर आ गए। भारत के शुभमन गिल दूसरे, विराट कोहली तीसरे नंबर पर मौजूद। बॉलर्स में जनूबी अफ्रीका के कीशफ महाराज सर फहरिस्त, शाहीन अफरीदी 9वें नंबर पर आ गए।